बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद PSX फिक्स से। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है और मैं हमेशा अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों के लिए मेहनत करते आ रहे हैं, आप लोगों के सामने है। चाहे वो जो भी लेवल्स हों, चाहे मार्केट किसी भी कंडीशन में हो, अपनी नेक नीयती से अपनी वर्किंग करने के बाद जो कुछ भी शेयर हुआ वो आप लोगों के साथ किया अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह ने इज़्ज़त दी, अल्लाह इज़्ज़त दे भी रहा है, क्योंकि जब आपकी नीयत साफ हो तो अल्लाह इज़्ज़त देता है। अब कल एक मुझे मैसेज आया, मैं आपके आज 3 से 4 मिनट लूंगा, उसके बाद फिर आगे आप लोगों के साथ बेहतरीन कॉल भी शेयर करूंगा, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है 3 से 4 मिनट। और मुझे यकीन है जिस तरह से आप मुझे सुनते हैं और आप डेली जिस तरह से मैसेजेस करते हैं, रिस्पॉन्स देते हैं, मुझे यकीन है कि आप इस चीज़ को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। मैंने कल जैसे ही वीडियो अपलोड की तो तकरीबन वो मैंने कमेंट जो है वो डिलीट कर दिया। मुझे तकरीबन जो है वो वीडियो अपलोड करने के बाद जो है तकरीबन 2-3 घंटे बाद एक मैसेज नीचे रिसीव होता है और उस मैसेज में लिखा हुआ था ये इंसान चूना लगाता है और ये अपना माल जो है बिकवाता है। तो इस चीज़ की वजाहत करनी बहुत इंपॉर्टेंट थी। हम तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह 5 साल से पेड सर्विसेज दे रहे हैं, लोग 10-10 साल से भी बैठे हैं, 20-20 साल से बैठे हुए हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने इज्जत इतनी दी है कि उस इज्जत को संभाल के चल रहे हैं। एक गुडविल पर लोग एतबार करते हैं। पाकिस्तान से तो हैं ही मेरे भाई बहनें बुजुर्ग, दुबई सऊदीया से बहुत से लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं। और मुझे सबसे ज़्यादा खुशी ये होती है जब UK USA कनाडा वहाँ से लोग हमें अप्रोच करते हैं और वो भी सिर्फ एक नाम पर, मोहम्मद भाई, आप मोहम्मद भाई बात कर रहे हैं, मोहम्मद भाई ये हमारा अकाउंट है, चाहे वो 10 लाख का है, 50 लाख है, मोहम्मद भाई ये हमने आपकी सर्विस लेनी है, चाहे वो 1 महीने की 1500 की है, चाहे वो 6 महीने की है, साल की है, लाइफ टाइम की है, कि ये एतबार बनाया गया है। ये मुझे किसी ने नहीं बना के दिया, इसके पीछे 5 से 6 साल की मेहनत है, दिन रात की मेहनत है। सुबह 9 बजे बिस्मिल्लाह करके शुरू करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह करके जो है वो 3:30 बजे ख़त्म करते हैं। और इसके गवाह हमारे जितने भी मेंबर हैं वो इस चीज़ के गवाह हैं। अब वो भाई एक बात करता है कि मोहम्मद भाई तो नहीं, खैर उसने नीचे मैसेज किया कि इससे बचो ये चूना लगाता है। आज बहुत इंपॉर्टेंट आपको बात बताने वाला हूँ, 2-4 मिनट आपके ज़रूर लगेंगे। मैं पर्सनल ट्रेड नहीं करता, मैं पर्सनल ट्रेड नहीं करता, ये बात आपके लिए शायद बड़ी हैरान कुन हो। मेरी टीम मेंबर का कोई भी फर्द पर्सनल ट्रेड नहीं कर सकता, उसे अलाउ नहीं है। शायद मैं पर्सनल ट्रेड करूं, एक डॉक्टर जो है वो अपने बच्चे का ऑपरेशन करते हुए उसके हाथ जरूर कांपेंगे, एक ऐसी अट्रैक्शन ऐसी है ना। मैं पर्सनल ट्रेड करूंगा तो माइट भी मुझे लग रहा हो ये स्टॉक नीचे जाने वाला है, तो मेरे दिल में ख्याल आए नहीं, क्योंकि मैंने लिया हुआ है तो मैं लोगों को भी कहता हूं कि ये लो। उस बेस पर अट्रैक्शन होगी कि ना, क्योंकि मुझे वो फीलिंग आएगी कि नहीं सब्र कर जाओ, बल्कि मैं उनको भी कहता हूं उठा लो ताकि ये स्टॉक ऊपर चला जाए। तो इस बेस पर इसमें आप लोगों का फायदा, मेरा फायदा नहीं, आप लोगों का फायदा, आप लोगों के फायदे के लिए, क्योंकि जब मैं अपनी ट्रेड नहीं कर रहा तो मेरी ग्रिप मजबूत है, मेरा कॉन्फिडेंस मजबूत है, मेरी वर्किंग जो है वो 100% है। लेकिन जहां पर मैं अपने आप को इन्वॉल्व कर दूंगा तो शायद वहां पर थोड़ा सा मैं भी जो है वो होता है, ये एक नेचुरल चीज है, ठीक है। वहां पर शायद मेरे में कोई लालच पैदा हो जाए। तो हम पर्सनल ट्रेड नहीं करते, तो मैं अपना माल किस तरह से चिपका सकता हूं, और हमारी टीम का कोई बंदा भी पर्सनल ट्रेड नहीं कर सकता। और मैं आज आपको एक बात बड़ी क्लियर बताऊं, अगर मैं पर्सनल ट्रेड करता हूं, ये शायद बातें आप लोगों के लिए बड़ी हैरान कुन हो, ठीक है, लेकिन आप गहराई में जाके सोचेंगे तो आपको आइडिया होगा कि ये बंदा कितना लॉयल होके चल रहा है। अल्लाह ने इसीलिए इज्जत दी हुई है। और मैं एक चीज यहां पर आपको क्लियर करूं, अगर मैं पर्सनल ट्रेड करता होता और मैं पर्सनल ट्रेड करना चाहूं तो मेरे लिए एक दिन का 4-5 लाख रुपया बनाना कोई बड़ी बात नहीं है। मैं 5-6 साल से काम कर रहा हूं, मैं TGL जैसा 20-25-30-40-50 हज़ार स्टॉक उठा सकता हूं। अब होता क्या है, अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि हमारे अकाउंट्स भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने इज्जत दी है, तो अकाउंट्स भी अल्हम्दुलिल्लाह, नंबर ऑफ अकाउंट्स हैं मैनेजमेंट के, 1-to-1 मेंबर्स भी जो हैं वो नंबर ऑफ मेंबर्स हैं। और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है जितने हमारे ग्रुप में पेड मेंबर हैं, मेरा नहीं ख्याल, बाकी मैं कोई बड़ी बात नहीं कर रहा, और ये सिर्फ बात अपनी मेहनत पर कर रहा हूँ,
ٹھیک ہے. جتنے ہمارے گروپ میں پیڈ ممبرز ہیں میرا نہیں خیال شاید کسی اور گروپ میں اتنے ممبر ہوں. میں بڑے دعوے سے یہ بات کر رہا ہوں, اور یہ پھر میں وہی چیز ریپیٹ کرتا ہوں, یہ کہ اللہ کی دی ہوئی عزت ہے, کیونکہ ہم لائیو کام کرا رہے ہوتے ہیں اور نیک نیتی سے کام کرا رہے ہوتے ہیں. صرف ایک ایگزامپل دینا چاہوں گا. اب میں نے ایک دو چیزیں میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں جو بڑی امپورٹنٹ ہیں, یہ غور سے دیکھیے گا. ٹی جی ایل کی کال میں نے کل آپ لوگوں کے ساتھ دی تھی, میرے اللہ نے اس کو جواب دیا جو کہہ رہا تھا یہ چونا لگاتا ہے, آج وہ کہاں پر گیا. کل آپ لوگوں کے ساتھ کال شیئر کی تھی, آج اس ٹارگٹ کو وہ اپروچ کر گیا. اب یہ اب ٹائم دیکھیں 3:26 کا, کلوزنگ سے پہلے یہ میں نے کال دی اپنے گروپ میں اور اپنے باقی ممبرس کو بھی, ٹھیک ہے. اب آبویسلی ریٹ وہاں کھڑا نہیں ہوتا, اوپر نیچے ہوتا ہے. کتنے بجے 3:26 پر کہ 255 یہ لاسٹ بائی ریٹ ہے, اس پر اٹھانا ہے. یہاں پر اب آپ لوگوں کے ساتھ یہ 2:55 کا ٹائم ہے. اس کے بعد یہ کہاں تک گیا 2:75 پر. یہاں پر اگر میں اپنی پرسنل ٹریڈ کرتا ہوتا تو میں پہلے 20-25 ہزار اٹھا لیتا, اور پھر جب کال جنریٹ کرتا, جو بھی کال جنریٹ ہوتی ہے وہ لازمی 2-4 روپے اوپر جاتی ہے. کیوں؟ کیونکہ الحمدللہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اکاؤنٹ جو ہمارے اکاؤنٹ ہولڈر ہیں, نمبر آف اکاؤنٹس ہیں جن میں ہم بائنگ کرتے ہیں, 1-to-1 نمبر آف کلائنٹس ہیں, گروپ میں نمبر آف کلائنٹس ہیں. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کسی کو پہلے کال دے دی کسی کو بعد میں دی. ایون میرے ٹیم ممبر کہتے ہیں سر ہمیں پہلے آپ بتا دیں محمد بھائی, ہم لے لیں تو پھر آپ دیجیے گا. نہیں, کسی بھی جگہ کمپرومائز نہیں کرنا کام کے ساتھ. میرے والد صاحب بھی آ کے مجھے کہیں گے کہ محمد پہلے, تو میں کہوں گا نہیں, کام میں کاروبار میں کوئی کمپرومائز نہیں, کیونکہ جہاں سے جو رسک آتا ہے وہ میری اولاد بھی کھاتی ہے, میرے گھر کا سلسلہ بھی چلتا ہے. تو بتانے آپ کو مقصد یہ تھا, جو لوگ کہتے ہیں جی چونا, ٹھیک ہے, ہم بروکر نہیں ہیں معذرت کے ساتھ جنہیں کمیشن ملتا ہو. میرے ساتھ میری بہنیں جڑی ہوئی ہیں جو گھر کا کچن چلا رہی ہیں, میرے ساتھ میرے بھائی ہیں جو گھر کے خرچے چلا رہے ہیں, بزرگ ہیں جنہوں نے بچوں کی شادیاں کرتی ہیں. یہ روز کی بات ہے. آج مجھے ایک میری والدہ جیسی ہیں, انہوں نے مجھے کہا بیٹا آپ بھی میرے گھر کے بڑے بیٹے ہو. اس اعتماد کے ساتھ کام کیا جاتا ہے. تو میری صرف آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ایسے کہہ کے مت کسی کو, جب آپ کو بیک گراؤنڈ نہیں پتا تو اس طرح کی باتیں نہ کیا کریں. باقی عزت دینے والا میرے خدا کی ہے, انسان صرف کوشش کر سکتا ہے. ٹیکنیکلی مارکیٹ کو دیکھ لیتے ہیں, ٹائم شارٹ ہے. الحمدللہ آپ لوگوں کے ساتھ جس طرح شیئر کیا تھا کہ 1,46,000 کا لیول نہیں بریک ہونا چاہیے, اس کے اوپر پازیٹیو ٹرینڈ ہے. رول اور ویک ختم ہو چکا ہے, بڑا بہترین والیوم آیا ہے. مارکیٹ سپتمبر میں 1,55,000 کے لیول پر انشاءاللہ جائے گی. اسٹاک ہیسٹک بھی کلیئرلی اب جو ہے اپ سائڈ موو انڈیکیٹ کر رہا ہے. اس کے علاوہ کال کی طرف چلتا ہوں, لیکن اس سے پہلے بتاتا چلوں ہماری ایکٹیویٹی آج کی کچھ جو ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں, آپ دیکھ سکتے ہیں. بہت سی چیزیں آج شیئر کر سکتا تھا, لیکن انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. جی ایل بڑا اچھا پروفٹ ہوا ہے. اس کے بعد ڈی جی خان کی کال تھی, بڑا اچھا پروفٹ ہوا. ٹی جی ایل کی کال تھی آپ لوگوں کے سامنے دی گئی, بڑا اچھا پروفٹ ہوا. یہ سروسز آپ بھی لے سکتے ہیں, ہمارے ساتھ مل کے آپ بھی کام کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. منتھلی پیکج 1500 کا, 3 مہینے کا 4000, 6 مہینے 7,500. پرسنل اکاؤنٹ مینجمنٹ 20 لاکھ اور اس سے کم پر 20,000, 30 لاکھ پر 30,000, 40 لاکھ پر 40,000, 50 لاکھ پر 50,000, 1 کروڑ پر 1 لاکھ. منتھلی ریٹرن 5 to 10% ایکسپیکٹڈ ہوتا ہے. آزادی آفر چل رہی ہے جو ختم ہونے والی ہے 2 دن میں. اگر آپ لینا چاہتے ہیں, منتھلی 1500 کا ہے, 6 مہینے پر 6,000 کا ملے گا, 12 مہینے 10,000, لائف ٹائم 30,000. اور اسی طرح 1-to-1 سروس جو ہے جو منتھلی 3500 کا ہے, 3 مہینے 8,000, 6 مہینے 14, 12 مہینے 24 اور لائف ٹائم جو ہے وہ 60,000 پر ملے گا. واٹس ایپ کر سکتے ہیں 0331326000 پر. رجسٹریشن ڈیٹیلز کے لیے کال جو جنریٹ کرنا چاہ رہے ہوں وہ او جی ڈی سی کی کال ہے. کوئی بھی سروسز آپ آج لیتے ہیں سیٹرڈے سنڈے, آپ کا پہلا دن منڈے سے ہی کاؤنٹ ہوگا اور آپ کو سیم ٹائم گروپ میں ایڈ کیا جائے گا, اور آپ کو جو ہے وہ سروسز جو ہیں وہ ساتھ ہی ملنا شروع ہو رہے گی. آئل اینڈ گیس ڈیولپمنٹ ایز پر فیپی لیپی انشاءاللہ وہ بھی شیئر کروں گا ویڈیو میں آنے والی, ٹھیک ہے. آئل اینڈ گیس میں بڑی اچھی بائنگ آ رہی ہے بائی انسٹیٹیوشن, اور اس کا اسٹاپ لاس آپ نے 255 کا رکھنا ہے کلوزنگ بیسس پر. او جی ڈی سی کا ٹارگیٹ اس کا 312 تک یہ اسٹاک جا سکتا ہے اور یہ اچھی موو دے سکتا ہے. اسے آپ اسٹاپ لاس کے ساتھ بائی کر سکتے ہیں اچھے پروفٹ کے لیے. باقی ڈیورنگ دا مارکیٹ ٹائم لائیو ٹریڈنگ کے لیے 1-to-1 اکاؤنٹ مینجمنٹ کے لیے دیے ہوئے نمبر 0331326002 پر آپ واٹس ایپ کر سکتے ہیں. رجسٹریشن ڈیٹیلز کے لیے اپنا اور اپنی فیملی کا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ, جزاک اللہ.